अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। इस वीडियो में दुआ ज़हरा के हवाले से कि दुआ ज़हरा कब वापस आएगी, वालिदैन का क्या मौक़िफ़ है, सुलह के लिए जो है बड़े पैमाने पर बात हो रही है कि फ़ैमिली दुआ ज़हरा की या ज़हीर गैंग की तरफ से जो है वो सुलह के पैगामात मसूल हो रहे हैं। तो क्या मिल बैठकर सुलह का जो मामला है क्या वो होने जा रहा है या नहीं होने जा रहा, वो आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा पुलिस की जो तहकीकात है उसमें क्या पेशरफ्त हुई है, क्या पेशरफ्त होने जा रही है, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ जो मुलज़मान की मौजूदगी, जिसमें ना सिर्फ ज़हीर बल्कि ज़हीर का भाई और उसके बाद ज़हीर ख़ुद और उनकी माँ जो है वो भी सारी जो वो वारदात जो है उसमें मुलव्वस पाए गए हैं, उसके शवाहिद सामने आ चुके हैं। उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। गुज़श्ता रोज़ कुछ तफसीलात रखनी थी, लेकिन कुछ मसरूफ़ियत की वजह से और फिर आज दिन भर कराची में जिस तरह मूसलाधार बारिश थी तो मसरूफ़ियत की वजह से नहीं कर पाया। लेकिन सबसे पहले तज़किरा करूँगा उस बात का कि जिसमें कहा जा रहा है मुख्तलिफ़ जो लोग हैं कि क्या फ़ैमिली सुलह की तरफ जा रही है, मामला तूल पकड़ गया है, इंसाफ मिलने की शायद तवक्को नहीं है और उसके बाद फिर फ़ैमिली जो है शायद सरेंडर कर देगी इस गैंग के सामने। तो उनका जो रद्द-ए-अमल सामने आया, हमारी बात हुई और पहले भी वो कहते रहे कि कभी भी किसी सूरत वो सुलह कर नहीं सकते, क्योंकि इस तरह मासूम बच्चे के साथ जिस तरह अगवा करने के बाद एक शादी का ड्रामा रचाया गया, तो ऐसे दरिंदा सिफत जो लोग हैं उनसे जो है वो मुज़ाकरात या बैठ के कोई मामलात बैकडोर हो नहीं सकते। लेकिन अब ऑफिशियल एक पैगाम जारी किया गया है दुआ ज़हरा की फ़ैमिली की तरफ से, मेहदी अली काज़मी साहब की फ़ैमिली की तरफ से। तो वो उसका क्या मतन है, क्या उनमें उनका कहना है, वो आपके सामने रखता हूँ। और उसके साथ फिर जो दूसरी चीज़ें हैं, पुलिस की तहकीकात और जो गैंग में मुलव्वस जो माँ बेटे मुलव्वस हैं उसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो जो पैगाम मसूल हुआ है उसमें कहा गया है फ़ैमिली की तरफ से, जिसमें एक बात जो है वो लोगों के दरमियान रखी जा रही है कि हम सुलह की तरफ जा रहे हैं। तमाम लोगों से गुजारिश है कि हम ना कमज़ोर हैं और ना बेबस। उन्होंने पंजाबी में एक कहावत को कोट किया है और कहा है कि रुलते गए हैं पर चस बड़ी आई है। उसमें उन्होंने कहा है कि फ़िक्र ना करें, हमारे साथ जो कुछ होना था वो हो गया। अब ममलकत खुदादाद या ममलकत पाकिस्तान में एक कानून बनेगा कि कोई शादी 18 साल से कम जो है उम्र की बच्ची की बग़ैर वली के जो है वो नहीं हो सकेगी। और उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह वी हैव मच एविडेंस टू हैंग दिस गैंग विद द हेल्प ऑफ कोर्ट्स इंशाल्लाह। उन्होंने आगे तज़किरा किया है कि दुआ ज़हरा ज़रूर वापस आएगी और इंशाल्लाह हम किसी के साथ बैठने के लिए तैयार हैं और ना ही बैठने का सवाल पैदा होता है। दुआ ज़हरा की फ़ैमिली की जानिब से कहा गया है कि अब वो वक्त गुज़र गया, अब तो ठंडी हवाएं आना शुरू हो गई हैं। और जो लोग हमें कहते हैं कि दुआ ज़हरा कब वापस आएगी, तो इसका जवाब ये है कि हमारा एक एक सेकंड उसकी बाजियाबी कानूनी तरीक़ेकार के लिए जो है वो लगाई जा रही है और हमने एक एक लम्हा जो है उसके लिए सर्व किया हुआ है, लगाया हुआ है और लगा रहे हैं। और आप लोग जो है दुआ करते हैं और करते रहें, हम अपना काम कर रहे हैं। और उन्होंने कहा कि खामोशी का मतलब किसी बड़े तूफ़ान की निशानदेही है और वो तूफ़ान जो है खैर का है। दिल से दुआ आप सबके लिए, फ़ैमिली दुआ ज़हरा की तरफ से ये पैगाम जारी किया गया है। जिस तरह तासुर दिया जा रहा था कि शायद अब रिलीफ़ नहीं मिल रहा, अदालतों से भी जो है वो बड़ी तारीखें मिली हैं तो इसलिए फ़ैमिली शायद सरेंडर कर जाएगी, बेबस हो जाएगी या फिर कमज़ोर पड़ गई है, उनको लगता नहीं कि उनको इंसाफ मिलेगा। तो किसी भी तरह इस गैंग के साथ सुलह की तरफ मामला जा रहा है, लेकिन उन्होंने कतन मना कर दिया है, कतन इनकार कर दिया है कि सुलह करने का या मिल बैठ कर बात करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। जो कुछ होगा कानून के मुताबिक होगा और जो शवाहिद आ चुके हैं, जो एविडेंस है इन मुलज़मान को सज़ा दिलवाने के लिए उनका कहना है कि उनके पास मौजूद है। तो लिहाजा ये ना सवाल पैदा होता है और ना ही हम ये करने के लिए तैयार हैं और ना ही कभी करेंगे कि सुलह करें और उसके बाद फिर मामले को ख़त्म कर दें। ये पैगाम दिया गया है। दूसरा जो मैंने आपके साथ तज़किरा किया कि अदालतों के हुक्मनामा सामने आने के बाद और उसके बाद फिर मुख्तलिफ़ जो पुलिस के आला हुकाम हैं उन्होंने भी इस मामले को बारीक बीनी से देखा है। और उसके बाद फिर ख़ास तौर पर जिस तरह मेडिकल बोर्ड की जानिब से उम्र का तयन हुआ है कि 14 साल से बच्ची की उम्र कुछ ज़्यादा, यानी कि 14 साल तो वैसे है बिल्कुल वालिदैन के मुताबिक, चूँकि जो टेस्ट हैं उसके हिसाब से 1 साल का मार्जिन ज़रूर दिया गया है। बहरहाल नियर जो है 15 ईयर बच्ची की उम्र बताई गई है। और ना सिर्फ पंजाब
کا قانون بلکہ سندھ کا قانون، دونوں قانون جو لاگو نہیں ہوتے، تو اس لیے یہ شادی نہ ہو سکتی ہے اور نہ ہوئی ہے اور نہ ہی کبھی ہو سکتی ہے۔ تو لہٰذا یہ پولیس حکام کو اس بات کا ادراک ہو چکا ہے، اب عدالتوں کے حکم نامے سامنے آ چکے ہیں، تو اس پر جو ہے وہ ہماری مختلف قانونی ماہرین اور اس کے علاوہ جو پولیس کے جو اعلیٰ حکام ہیں ان سے بات ہوئی، تو ان کا کہنا ہے کہ اب تفتیش اور تحقیقات ہر پہلو کے اوپر، ہر زاویے کے اوپر تحقیقات کا باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا گیا ہے، اور وہ تحقیقات نہ صرف ظہیر بلکہ دعا بلکہ اس کے بعد جو جتنے بھی اس گینگ میں ملوث ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ کر دی گئی ہے، اس کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور اس بات کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے کہ ملزمان کے خلاف اب کون کون سی دفعات لگائی جائیں گی۔ یعنی کہ ایک تو اغوا کی جس طرح دفعہ کے تحت جو ہے مقدمہ درج کیا گیا تھا، اب اغوا کے ساتھ چونکہ مائنر بچی کے ساتھ شادی کی گئی ہے، اور اس کے بعد پھر نہ صرف نکاح خوان، گواہ، اور اس کے بعد پھر بچی کو یہاں سے لے جانے والے جو ملزمان ہیں، خطرناک ملزمان ہیں، ان کو کٹہرے میں لانے کے لیے، ان کو قانون کی گرفت میں لانے کے لیے جو قانونی اور آئینی آپشن ہیں، پولیس نے اس پر کام کرنا شروع کر دیا، اور بہت جلد یعنی کہ عید کی اب 2-3 دن کی جس طرح تعطیلات باقی رہ گئی ہیں، اس کے بعد آپ کو نظر آئے گا کہ پولیس نے کیا کام کیا ہے۔ ٹھیک ہے، ملزمان جو ہے وہ اب تک کہتے آ رہے ہیں کہ ان کے پاس قانونی اور آئینی آپشن موجود ہے اور انہوں نے اپنے حساب سے ٹھیک کام کیا ہے، بالکل ٹھیک کیا ہوگا، لیکن وہ بھی اپنا جو موقف ہے عدالتوں میں سامنے رکھیں گے۔ فیصلہ حتمی جو کرنا ہے وہ عدالتوں نے کرنا ہے، نہ میں نے کرنا ہے، نہ مہدی علی کاظمی صاحب نے کرنا ہے، نہ ہی گینگ کے سربراہوں نے کرنا ہے۔ یہ فیصلہ جو بھی ایویڈنس ہوں گے، جو بھی شواہد و ثبوت ہوں گے، اس میں ان کی روشنی میں فیصلہ کیا جائے گا کہ کیا چیز ہے۔ بیشتر چیزیں سامنے کھل کر آ چکی ہیں، بیشتر چیزیں جو دب گئی تھیں یا جن کی بنیاد کے اوپر یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ بس اب دعا گئی ہاتھ سے، اب والدین کو کچھ ملنے والا نہیں ہے، اب یہ ساری چیزیں کھل کے سامنے آ چکی ہیں کہ اب یہ کیس کافی مضبوط ہے، اور ان ملزمان کو ہینگ کرنے کے لیے، ان ملزمان کو لٹکانے کے لیے جو ہے وہ سارے شواہد اور ثبوت آ چکے ہیں۔ اب ظاہر ہے وہ بھی کورٹ آف لاء کے سامنے پیش ہوں گے۔ یہ تمام شواہد اور ثبوت جس طرح جبران ناصر صاحب کیس کو لے کے چل رہے ہیں، اور جو شواہد اور ثبوت پولیس کی جانب سے سامنے آ رہے ہیں، اور مزید تحقیقات کا آغاز بھی کر دیا گیا، اور مختلف جو پولیس کی لیگل ٹیم ہے اور اس کے علاوہ جو ایکسپرٹس ہیں خاص طور پر اس طرح کے کرائم کے، اب ان کی جو ٹیم ہے وہ انہوں نے کام کا آغاز کر دیا ہے۔ اب مل بیٹھ کر حتمی چلانے کے لیے جو وہ تیاریاں کرنا شروع کر دی گئی ہیں کہ اس میں کیا کیا دفعات اور کس طرح ان ملزمان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ تو یہ 2-4 دن میں یہ چیزیں واضح ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ جو خاص طور پر جو بابر سلیم صاحب جو چیز سامنے لائے ہیں، اور یہ بہت بڑا ایویڈنس ہے، بہت بڑا ثبوت ہے، جس میں ملزمان کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ وہ تو کراچی آیا نہیں، اور اس کے بعد بچی یہاں سے لاہور خود پہنچی تھی۔ میں نے گزشتہ روز 2 ان کے سامنے بیانات، جو کہ دعا کا بیان 161 کا جو کہ سعید تھیم جو تفتیشی افسر تھے ان کے سامنے رکھا تھا، اور اس کے علاوہ جو بیان تھا 6 جون کا جو کہ شوکت شاہانی صاحب کو ظہیر نے دیا تھا، اس میں کھل کر جو تضاد تھا وہ آپ کے سامنے آ گیا کہ دعا کہتی ہے 18 تاریخ کو شادی ہوئی ہے، 18 اپریل کو، اور یہ جو ملزم ہے ظہیر، اس کے حساب سے شادی جو ہوئی ہے وہ شادی ہوئی ہے 17 اپریل کو، یعنی کہ 17 کو لاہور پہنچی اور 17 کو ہی شادی ہو گئی۔ لیکن جو ایویڈنس سامنے آئے ہیں خاص طور پر شبیر کے نمبر سے، جو پنجاب یونیورسٹی سے ٹریول کرتا ہے سندھ کے مختلف علاقوں سے ہوتا ہوا، اور وہ کراچی پہنچتا ہے، اور اسی روز جس روز لڑکی یہاں سے اغوا ہوتی ہے، اسی روز اسی جو سیلولر کمپنی کا ٹاور ہے اس کے ساتھ اس کی لوکیشن یہاں کراچی میں پائی جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں اب مزید کھل کر سامنے آ چکی ہیں کہ اب بچی گئی نہیں ہے بلکہ لے جائی گئی ہے، اغوا کیا گیا ہے، اور باقاعدہ طور پر ایک پلاننگ کے تحت، اب ایک ریکی کے تحت، اور پورا خاندان اس میں ملوث رہا ہے کہ چند دن پہلے یہاں پر آیا ہے، اور ان کی جو والدہ ہے وہ، اور اس کے بعد پھر ان کے ساتھ جو لوگ ملزمان موجود تھے، ظہیر جس طرح وقاص کا ہم نے تذکرہ کیا تھا، وہ سب موجود تھے، پہلے انہوں نے ریکی کی، اور سارے شواہد و ثبوت اور کس طرح جو ہے وہ بچی کو یہاں سے ساتھ لے جانا ہے، اس کے بعد اس کی پلاننگ کرنے کے بعد پھر شبیر کا نمبر یقیناً یا تو شبیر خود استعمال کر سکتا ہے اور اسی کے نام پہ سم جاری ہوئی ہے، یا پھر جو یہ سم ہے یہ یا تو ظہیر کے پاس ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی تیسرا آپشن جو ہے نہیں ہو سکتا۔ اس کے علاوہ کچھ اور بھی میں نے مزید بھی تحقیقات کے لیے جو ہے وہ مختلف جو میرے سورسز ہیں ان کے ساتھ مل کے کام کرنا شروع کر دیا ہے، تو انشاءاللہ مزید آپ کے سامنے پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ جبران ناصر صاحب کی طرف سے جو ہے وہ درخواست دے دی گئی ہے کہ ملزمان کا جو اس ملزم کے نام پر جو CDR یعنی کہ اس کا ڈیٹا ریکارڈ، اس کی لوکیشن، ہر وہ چیز آئے گی جس میں کہیں سے بھی کلو ملے گا کہ ملزم اس طرح کی واردات میں ملوث ہے، وہ تو عدالت میں آئے گا، لیکن ہم اپنے طور پر بطور صحافی یہ کام کر رہے ہیں، اور جس طرح جو انہوں نے کیا ہے بابر سلیم صاحب نے، اسی طرح کا اور ایک چیزیں سامنے آئیں گی تو آپ کو مزید کھل کر جو وہ چیزیں سامنے آئیں گی۔ اب
वैसे कोई चीज़ अब ढकी छुपी नहीं है, ना सिर्फ जो झूठ बोला जा रहा था अब झूठ का कोई सहारा लिया जाएगा, ना ही कोई और चीज़ों का सहारा लिया जा सकता है, क्योंकि ये जो तहकीकात है अब बहुत आगे जा चुकी है। अब इसका वापस होना या इसको किसी तरीके से झुटलाना जो है वो नामुमकिन सी बात है। यानी कि अब तक जो सामने आने वाले शवाहिद हैं वो मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ मजबूत केस बनाने के लिए नाकाबिल तरदीद हैं। यानी कि इसकी ना कोई इनको झुटला सकता है और ना ही इनको कोई रद्द कर सकता है। अब पुलिस को भी अगर तहकीकात करनी है वो बल्कि इस एंगल क्या इस एंगल से भी आगे बढ़कर, क्योंकि पुलिस के पास सोर्सेज़ हैं, रिसोर्सेज़ हैं, सब चीज़ें पुलिस के पास मौजूद हैं, काफ़ी लिमिटेड सोर्सेज़ के साथ काम करता है, तो आपको मज़ीद चीज़ें और भी नज़र आएंगी जो इनके साथ ना सिर्फ सहूलतकार बल्कि जो इस गैंग में इस कारस्तानी में मुलव्वस है उनके ख़िलाफ़ जो है इस तरह की कार्रवाई की जा रही है। तो अब एविडेंस वो सामने आ चुके हैं जिसमें इस गैंग के सरगना और सरबराह इनकी वालदा बताई जाती हैं, जो कि हर मौके पर वो इनके साथ रहीं, और उसी की मावनत के साथ साथ आपके सामने शब्बीर जो है वो भी सामने आ चुका है कि शब्बीर का इसमें क्या रोल था, और ज़हीर तो बिल्कुल इस रोल में मुलव्वस भी है, और उसके बाद फिर उसके खिलाफ भी इसी तरह की कार्रवाई होगी। यानी कि पूरा का पूरा टब्बर जो है इंशाल्लाह कानून के शिकंजे में बहुत जल्द आएगा, और चाहे वो ज़मानतें लें या कुछ करें, आना इन्हीं अदालतों में और फैसले अदालतों ने हतमी करना है। लेकिन अब सबूत ऐसे हैं, शवाहिद ऐसे हैं जो मिटाए नहीं जाएंगे, बल्कि अब इनके ऊपर पुलिस को अब मज़ीद काम करना पड़ेगा। उम्मीद है, हम तवक्को भी करते हैं, यही हमारे कानूनी इदारे हैं जो मेहदी अली काज़मी साहब और उनके ख़ानदान को इंसाफ फराहम करेंगे। ताख़ीर ज़रूर हो रही है, इस ताख़ीर का एक एक लम्हा सब के लिए जो इस केस से जुड़े हुए हैं उनके लिए मुश्किल है, गुजारना उनके लिए मुश्किल है। उनको वो चाहते हैं कि बच्ची फ़ौरी तौर पर बाजियाब हो, लेकिन चूँकि ये कानूनी तरीक़ाकार इसी तरह है कि ताख़ीर ज़रूर होती है, लेकिन इंसाफ इन्हीं इदारों ने ज़रूर देना है और ज़रूर इंसाफ भी मिलेगा। अपना ख्याल रखिएगा, फिर किसी और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।